बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक कार्ड्स अपने खेल रहे हैं, लेकिन खान साहब ने एक और कार्ड खेला है और इनकी आखिरी उम्मीद भी खत्म कर दी है। क्योंकि इनका पहले ये कहते हैं कि हम इमरान खान से बात नहीं करेंगे, कहते हैं जी इमरान खान को तहरीक इंसाफ माइनस कर दें तो हमारे साथ बातचीत कर लेंगे। दूसरी जानिब मलिक रियाज जैसे लोगों को इंगेज किया जाता है। मलिक रियाज की डोरियां कहां से हिलती हैं हम सबको बहुत अच्छे से पता है। वो जरदारी साहब हों या मुल्क के जो पावरफुल क्वार्टर्स हैं उनका ताल्लुक हो। लेकिन अब इमरान खान ने एक बार फिर इनको बंद गली के अंदर फेंक दिया है और इनकी आखिरी उम्मीदें भी खत्म कर दी हैं। अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान ने इंटरनेशनल मीडिया को, खासकर उर्दू न्यूज को, जो एक सऊदी अरब बेस्ड न्यूज एजेंसी है, उनको इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि जो मौजूदा क़यादत है उनके साथ किसी भी किस्म का, जो एस्टैब्लिशमेंट की क़यादत है उनके साथ उनका किसी भी किस्म का कोई राब्ता नहीं है। हाँ, ये बात जरूर है कि जनरल बाजवा दौर से भी ज्यादा सख्तियां की जा रही हैं, लेकिन असल मसला क्या है? इमरान खान ने जो असल चीज इनके साथ की है, ये चाहते क्या है इमरान खान को एंगेज करना। जैसे अब इनके हामी एंकर्स कह रहे हैं कि इन सबको पता है कि इमरान खान को रोकना अब किसी के बस की बात नहीं है। अब सिर्फ इमरान खान से एक एमनेस्टी स्कीम चाहिए। वो एमनेस्टी स्कीम चाहिए एस्टैब्लिशमेंट को, वो एमनेस्टी स्कीम चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज को, जिनमें उनका ख्याल है कि इमरान खान अगर इक्तदार में आते हैं तो इमरान खान किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करें, किसी के खिलाफ कोई एक्शन ना लें। इमरान खान ने आज एक बार वाजे किया है कि वो बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन वो बातचीत सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन के लिए है। इसके अलावा अगर कोई बातचीत करना चाहता है तो उसके ऊपर वो किसी किस्म की बातचीत नहीं करेंगे। और एक और बात उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात सिर्फ इलेक्शन के ऊपर हो सकते हैं, लेकिन इनकी जो ख्वाहिश है कि इमरान खान इनके साथ आके बातचीत करे तो इमरान खान उस वक्त का हिस्सा नहीं होगा। उनका मैंने इनके साथ नहीं बैठना, हाँ मेरी टीम मुज़ाकरात जो है वो जरूर कर सकती है, और लेकिन हमारी टीम भी जो मुज़ाकरात के लिए जाएगी वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन के ऊपर बात करेगी। उनका ग्रैंड नेशनल डायलॉग की बड़ी बड़ी बातें छोड़ें, पहले तो आए इलेक्शन के ऊपर। अगर आप इलेक्शन ही नहीं करवा सकते तो कौन सा डायलॉग करना है किसी से? यानी उसके बाद उन्होंने कहा कि किसी डायलॉग की वजह पीछे नहीं बचती। उनका सबसे बड़ा मसला 90 रोज का इलेक्शन है। यानी ये जो ग्रैंड डायलॉग के नाम के ऊपर, इमरान खान के नाम के ऊपर इंगेज करना चाहते थे, इमरान खान उसमें ट्रैप नहीं हो रहे। वो कह रहे हैं कि हाँ बात करूंगा सिर्फ इलेक्शन के ऊपर, इलेक्शन के हवाले से किसी भी किस्म का। उनका अगर 90 दिन में नहीं होते तो फिर अक्टूबर में क्यों, फिर कहेंगे अगले साल भी क्यों हूं, फिर तो जो ताकतवर फैसला करेगा वही सब कुछ होगा। अब जाहिर बात है उनका फैसला करेंगे कौन से सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानना है, इस तरह तो फिर इस मुल्क ने नहीं चलना, और जाहिर है वो ताकतवरों की मर्जी और मंशा के मुताबिक चलना है। अब मैं आपको जरा बाकी सूरत हाल बताने से, तहरीक इंसाफ ने एक और भी कार्ड नून लीग के खिलाफ खेला है। आज इतवार का दिन है, इस हुकूमत को 1 साल हो गया है, अप्रैल का महीना शुरू हो गया है। आज के मुख्तलिफ अखबारात की जरा मैं आपको हेडलाइंस बताना चाहता हूं, जिससे आपको आइडिया हो पाएगा कि पाकिस्तान के अंदर हालात 1 साल के ऊपर कहां खड़े हैं। 90 रोज के अंदर इलेक्शन ना हुए तो हम सड़कों पे होंगे, इमरान खान। हुकूमती इत्तेहाद का 3 रुकनी बेंच पर अदम एतमाद, फुल कोर्ट का मुतालबा। महंगाई का 50 साल रिकॉर्ड टूट गया। ईरानी हुदूद से दहशतगर्दों का हमला, 4 जवान शहीद। अब इस सारी सूरत हाल में अगर पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के आम लोगों के लिए कोई अच्छी खबर है, उनको रिलीफ मिलने वाली खबर है, उनको लाइनों में लग के आटा जिस जिल्लत और रुसवाई के साथ मिल रहा है, ये पाकिस्तानी ये डिजर्व नहीं करते। उनको कारोबार दो, उनको रोजगार दो, किसी की भी हुकूमत हो। मैं ये नहीं कह रहा कि नून लीग किसी की हुकूमत हो, ये हम डिजर्व बतौर कौम नहीं करते। अब तहरीक इंसाफ क्या कह रही है? अब चूंकि हमने ये सुना कि जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस आ रहे हैं, हमने सुना कि तहरीक इंसाफ को दहशतगर्द पार्टी के तौर पे ट्रीट किया जाए, तो जाहिर है फिर जब आप आगाज करेंगे, तो जब आप कीचड़ में वो चीज फेंकेंगे तो आपके अपने कपड़े भी गंदे होते हैं। कुछ ऐसी सूरत हाल है। और तहरीक इंसाफ ने आज ऐलान किया है कि तहरीक इंसाफ नून लीग की बहसीयत पार्टी रजिस्ट्रेशन मनसूख करने के लिए रेफरेंस पर गौर कर रही है। इलेक्शन एक्ट की सरीहन खिलाफ वर्जी करते हुए एक मफरूर मुलजिम इस पार्टी के फैसले कर रहा है, और पार्टी ने ऐलान किया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम नहीं करते। ये ऐलान बजाते खुद आइन के आर्टिकल 6 की जद में है। वो कह रहे हैं जी हम तहरीक इंसाफ वाले नून लीग के ऊपर पाबंदी लगाने के हवाले से जो रेफरेंस है वो दायर करने के लिए जा रहे हैं। अब अंदाजा इस बात से कर लीजिए कि ये फवाद चौधरी साहब ने कहा, और अब ये अक्टूबर की बातें कर रहे हैं। शेख साहब भी जरा, शेख रशीद बातें कर देते हैं, और शेख रशीद ने ये कहा कि जनाब 8 अक्टूबर तो बहुत दूर की बात है, ये 8 जून भी नहीं देखेंगे, गो के जुलाई और अगस्त के अंदर आगे चल के हुकूमत खत्म होनी है। मैं आपको एक और जो बात बताना चाहता हूं कि हुकूमत की छुट्टी
کا وقت لگ رہا ہے کہ قریب آ رہا ہے. اب کل منڈے کے روز جو بینچ ہے 3 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا. جسٹس عمر عطا بندیال ہیں, جسٹس منیب اختر ہیں, جسٹس اعجاز الاحسن ہیں. اچھا, حیران کن طور پہ آج سے 1 سال پہلے بھی ایک ایسا ہی بینچ بنا تھا. اس میں کون کون سے لوگ تھے؟ یہ جو ہم خیال بینچ کا نام سنتے ہیں, یہ 5 رکنی بینچ تھا اوریجنل جوریسڈکشن کا. سپریم کورٹ نے ایک از خود نوٹس لیا تھا جو 2022 کا پہلا از خود نوٹس تھا, اور اس میں کیا تھا؟ اس بینچ میں شامل تھے جسٹس عمر عطا بندیال, اس بینچ کے اندر بھی شامل ہیں. اس بینچ میں شامل تھے جسٹس اعجاز الاحسن, اس بینچ کے اندر بھی شامل ہیں. اچھا, اس بینچ کے اندر شامل تھے جسٹس منیب اختر, اس بینچ کے اندر بھی شامل ہیں. تو اگر وہ 3 ہم خیال تھے یا وہ تحریک انصاف کے حق میں فیور دیتے ہیں تو وہ 3 ججز جو تھے وہ کم از کم عمران خان کی حکومت بچا لیتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تب انہوں نے نہیں بچائی, میرٹ کے اوپر فیصلہ دیا, تو اب وہ میرٹ کے اوپر فیصلہ کیوں نہیں دیں گے؟ باقی 2 ججز تھے جس میں جسٹس جمال خان مندوخیل تھے. جسٹس جمال خان مندوخیل اس بینچ کا بھی حصہ تھے, وہ الگ بات ہے, وہ اس سے الگ ہو گئے. اس میں صرف جسٹس مظہر عالم خان جو تھے میاں خیل, وہ اس کے اندر ایک الگ جج تھے. باقی جو ابھی 5 رکنی بینچ بنا تھا اس میں 4 کے 4 وہی ججز تھے جو عمران خان کے سو موٹو کے بارے میں تھے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ چیزیں کہنا بہت کہنا آسان ہوتا ہے, لیکن اس کے اوپر پریکٹیکلی جواب دینا بڑا مشکل ہوتا ہے. فواد چودھری نے ایک اور بات کی ہے, ان کا دیکھیں اگر عدالتی حکم پہ عمل نہ ہوا تو سپریم کورٹ ایک اور وزیر اعظم کو فارغ کر دے گی. اب منڈے کے روز چونکہ انہوں نے بائیکاٹ کرنا ہے, وہاں پہ امپورٹنٹ سوال یہ ہوگا کہ اٹارنی جنرل عدالت کے روبرو کیا کہتے ہیں, کیونکہ اٹارنی جنرل حکومت کے سپوکس پرسن ہوتے ہیں یا حکومت کے لا آفیسر ہوتے ہیں کورٹ آف لا کے اندر. اب ذرا اندازہ اس بات سے کیجئے کہ اب انہوں نے وہاں پہ اگر بائیکاٹ کرنا بھی ہے یا کیا کہتے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ الیکشن کروا لیں, آپ الیکشن کا فیصلہ بھی آپ کو قبول نہیں ہے, یعنی عوام کا فیصلہ بھی آپ کو قبول نہیں ہے, پھر آپ سے کہا جاتا ہے چلیں ٹھیک ہے عدالت فیصلہ کر دے گی, عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ تمام فریقین کو قابل قبول ہوگا, پھر کہتے ہیں یہ بھی قبول نہیں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پی ڈی ایم کو, نون لیگ کو, یا ان کے جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کو عوام کا فیصلہ بھی قبول نہیں ہے, ان کو اگر عدالت کا فیصلہ بھی قبول نہیں ہے, تو پھر فیصلہ کروانا کس سے ہے؟ پھر فیصلہ قبول ہمیں کس کا ہونا چاہیے؟ پھر یہی ہو سکتا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ فیصلہ کر لیں, پھر یہی ہو سکتا ہے کہ جناب علی فیصلہ کر لیں پاکستان پیپلز پارٹی سے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر سے ایون آوازیں آ رہی ہیں, آپ جانتے ہیں, لیکن کچھ لوگ خاموش ہیں. مثال کے طور کے اوپر میں نے پوچھا کہ رضا ربانی صاحب کہاں پہ ہیں, جنہوں نے جب ملٹری کورٹس کے اوپر ووٹنگ ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ میں نے اپنے سینے کے اوپر, دل کے اوپر پتھر رکھ کے کیا. اب ملک کے اندر کانسٹیٹیوشن ٹوٹ رہا ہے, 90 روز کے اندر الیکشن ایک آئینی ذمہ داری ہے, لیکن مجال ہے کہ اب وہ بولے ہوں. لیکن میں اس ساری صورتحال میں کانفیڈنس کو داد دینا چاہتا ہوں مسلم لیگ نون کے اور مریم اورنگزیب کے, جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر آتی ہیں, میڈیا کو وہ فیس کرتی ہیں, پھر اس کا بڑا مؤثر جواب دیتی ہیں, فرماتی ہیں کہ ملک میں معاشی, سیاسی اور آئینی بحران کے ذمہ دار عمران خان ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان اس کے ذمہ دار ہیں, اور ہم عمران خان کی حکومت گرا کے پاکستان کو سری لنکا بننے سے بچا رہے ہیں, تو اب 1 سال کے بعد بھی اگر آپ نے یہی ہمیں سنانی ہے ایک کہانی, تو آپ حکومت میں آئے کیوں؟ 1 سال میں آپ نے کیا کیا؟ کیونکہ 1 سال حکومت کا کافی ہوتا ہے اور حکومت ٹریک پہ چڑھنا شروع ہو جاتی ہے, لیکن آپ نے اس حوالے سے وہ ساری صورتحال جو ہے وہ ہمارے سامنے. اچھا, اب اگلی بات میں آپ کو جو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں, ہم نے یہ سنا جی کہ نواز شریف کو سعودی فرما روا نے بلایا ہے. آج خبر یہ آئی ہے کہ نواز شریف 8 اپریل کو سعودی عرب جائیں گے, مریم جو ہیں وہ 10 اپریل کو سعودی عرب جائیں گی اور عمرے کی ادائیگی کے لیے, اور اس کے بعد وزیر اعظم اور وزراء بھی وہ روانہ ہوں گے, اور نواز شریف کی وطن واپسی کے اوپر مشاورت ہوگی, اور وزیر اعظم شہباز شریف کی محمد بن سلمان سے ملاقات کے لیے وزارت خارجہ نے کوششیں شروع کر دی ہیں. طارق عزیز صاحب کی آج دنیا اخبار کے اندر سٹوری ہے. اگر دعوت شاہی خاندان کی طرف سے ہے تو پھر تو ملاقاتیں آلریڈی ہوں گی, لیکن آپ نے جیو نیوز کے ذریعے تاثر دیا جی وہ شاہی مہمان ہوں گے, وہ ان کی دعوت کے اوپر وہاں پہ ہو رہے ہیں. 25 اور 26 اپریل کو وزیر اعظم اور کابینہ وہاں پہ جائے گی, اور خبر یہ ہے کہ وہاں پہ مشاورت ہوگی, اور نواز شریف مریم نواز قطر کے اندر عید منائیں گے سعودی عرب کی بجائے. تو اگر تو وہ شاہی مہمان ہے تو پھر تو ظاہری بات ہے ان کو سعودی عرب کے اندر ہی منانی چاہیے. لیکن پاکستان کے اندر کچھ بھی کہنا, کچھ بھی چلانا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. ذرا جاتے جاتے ایک لطیفہ سنیے کہ پاکستان کے لوگ آٹے کے لیے قطاروں میں لگے ہوئے ہیں. کراچی کے اندر راہزنی ڈکیتی کی خبریں ہیں, لیکن گورنر سندھ نے اعلان کیا ہے کہ چاند رات کو گورنر ہاؤس میں خواتین کے لیے مفت مہندی لگانے کا اہتمام کیا جائے گا. یہ ہے ہماری ریاست کے اندر جو شغل چل رہا ہے.
اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.